आज़मी हनफी जिन्होंने इब्न खुज़ैमा की तखरीज की है और उस पर हाशिया लिखा है, उन्होंने इस हदीस को सही गैर ही करार दिया है। इसी तरह हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह अत-तलखीसुल हबीर में पहली जिल्द सफ़ा नंबर 219 पर फरमाते हैं लहू शाहिदुन इंद दारक़ुतनी फी इलमिही, इमाम दारक़ुतनी के इल्म में इसका एक और शाहिद भी मौजूद है। सही इब्न खुज़ैमा में ये हदीस है 695 रकम के तहत क़ाल इब्न जुरैज अन्ना इब्न शिहाब अख़बरा बिहाज़ल इस्नाद मिस्लहू, वहां पर इब्न जुरैज रहमहुल्लाह ने इब्न शिहाब रहमहुल्लाह से सिमा की तस्रीह कर दी हुई है। ये 6 सहाबा की हदीस के बाद सैयदुना अबू मूसा अल-अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस में आपको सुनाता हूं। ये हदीस सुनन दारक़ुतनी में इमाम दारक़ुतनी की जो किताब है सुनन दारक़ुतनी उसमें मौजूद है। ये हदीस क्या है? हजरत अबू मूसा अल-अशअरी कहते हैं हल उरीकुम सलात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असहाब रसूल को कहते हैं मैं तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज ना दिखाऊं। अब ये एक अजब अंदाज है कि सहाबा किराम अबू हुमैद अस-साइदी कहते हैं मैं नबी की नमाज ना दिखाऊं, तो उसमें रफ़ुल यदैन का मसला बयान करते हैं। ये मसला बड़ी अहमियत का हामिल है। इसी तरह मालिक बिन हुवैरिस जिन्होंने 20 दिन रसूलुल्लाह के पीछे नमाजें पढ़ी हैं, जब वो रसूलुल्लाह की नमाज बयान करते हैं तो रफ़ुल यदैन बयान करते हैं। मालिक बिन हुवैरिस के अलावा वाइल बिन हुजर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो 9वीं हिजरी में आए, रसूलुल्लाह की सोहबत में करीब रहे, दीगर मसाइल तो बाद में, लेकिन मसला रफ़ुल यदैन को उन्होंने बयान किया। ये इसकी अहमियत को उजागर करना मकसूद। अबू मूसा अल-अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी कहते हैं हल उरीकुम सलात रसूलिल्लाह, मैं तुम्हें रसूलुल्लाह की नमाज पढ़कर मत करूं। फकब्बरा व रफ़अ यदैहि, अल्लाहु अकबर कहा, रफ़ुल यदैन किया, फिर अल्लाहु अकबर कहा, रफ़ुल यदैन किया। अब दोबारा रफ़ुल यदैन करना ये रुकू के लिए। सुम्मा क़ाल समी अल्लाहु लिमन हमीदा, जब रुकू से सर उठाया समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहा, सुम्मा रफ़अ यदैहि, फिर रफ़ुल यदैन किया, सुम्मा क़ाल हाकज़ा फस्नऊ। अब अबू मूसा अल-अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रफ़ुल यदैन करने के बाद हुक्म दे रहे हैं, और सहाबी का हुक्म जो है ये मरफू ख्याल किया जाता है, इसमें उसकी अपनी राय दखल नहीं, क्योंकि सहाबी खुद अपने नफ्स से हुक्म नहीं दे सकता दीन और शरीयत के मसला में। वो उस मसला पर तभी हुक्म देगा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल देखेगा या आपका फरमान देखेगा। कहते हैं वला यरफु बैन सजदतैन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 सजदों के दरमियान नफल यदैन न करते। अब इस हदीस के रवात का रावियों का मुख्तसर ताज़ मैं आपको करवा दूं। दानिश बिन अहमद जो दारक़ुतनी के उस्ताद हैं, तारीख़ बगदाद 8वीं जिल्द है, सफ़ा नंबर 338 है, वहां इनको सिका और सबत करार दिया गया। इब्ने शारोया, ये राहोया और राहवै और शारोया और शारवै भी इसको पढ़ना जायज है। ये सिका है बिल इत्तिफाक। तज़किरतुल हुफ़ाज़ है हाफ़िज़ ज़ाहिबी रहमहुल्लाह का, इसकी 2री जिल्द है और सफ़ा नंबर 425 है। उनसे बयान करने वाले इसहाक़ बिन राहवै रहमहुल्लाह, और इनकी अदालत और सिकाहत पर और इमामत पर इजमा है। इसी तरह इसहाक़ बिन राहवै के शागिर्द हैं नज़र बिन शुमैल। हाफ़िज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह तक़रीब में इनको सिका और सबत करार देते हैं। नज़र बिन शुमैल के शागिर्द हम्माद बिन सलमा, हाफ़िज़ इब्न हजर उनको तहज़ीब में सिका करार देते हैं। हम्माद बिन सलमा के शागिर्द है अज़रक बिन क़ैस, हाफ़िज़ इब्न हजर ने उनको तहज़ीब में सिका करार दिया है। इन रुवात के तराजिम दीगर किताबों में मौजूद है और दीगर मुहद्दिसीन ने भी इनको सिका करार दिया है। मैं इख्तिसार को मलहूज़ रखते हुए यहाँ लाइब्रेरी में बिहम्दिल्लाह सारी किताबें मौजूद हैं, और मैं जो ये हवाले दे रहा हूँ अल्लाह के फज़ल व करम से ये ऐन हक और ऐन मुताबिक है। किसी भी शख्स में अहले तक़लीद में आले देवबंद और आले बरेलवी पे ये जुर्रत नहीं कि वो हमारा अहलुल हदीस का दिया हुआ कोई हवाला गलत साबित कर सके। अगर वो इस रिकॉर्डिंग में हमारा दिया हुआ कोई हवाला गलत साबित कर दे तो इस्लामिक रिसर्च सेंटर ख़ियाबान सर सैयद वहां से आकर वो गलत हवाला साबित करने पर 1000 रुपए इनाम वसूल कर सकते हैं। तो रुवात का मैंने तारुफ इसलिए करवा दिया ताकि कोई शख्स इस हदीस पर जबरा करने की कोशिश न करे।
اور ان سے بیان کرنے والے ازرق بن قیس سے حیطان بن عبداللہ ہے جو ثقہ اور ثبت ہے۔ اب تک میں آپ کو 7 صحابہ کرام کی حدیث سنا چکا ہوں جن کے اسماء گرامی میں دوبارہ دہراتا ہوں۔ جناب سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو حمید الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین۔ یہ 7 صحابہ کی احادیث میں آپ کو سنا چکا ہوں۔ اب اس کے بعد ایک زبردست روایت، وہ حدیث ہے سنن کبریٰ بہقی کے حوالے سے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے استاد اس حدیث کو بیان کرنے والے ہیں، جن کے متعلق امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ما رأیت افضل من عطاء بن ابی رباح، کہ میں نے عطاء بن ابی رباح سے اچھا اور افضل کسی شخص کو نہیں دیکھا۔ وہ کہتے ہیں صلیت خلف عبداللہ بن الزبیر، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اور حضرت اسماء بنت ابی بکر کے بیٹے عبداللہ بن زبیر کے پیچھے نمازیں پڑھی۔ تو عبداللہ بن زبیر نے جب نماز شروع کی تو رفع الیدین کی، جب نماز میں رکوع کیا تو رفع الیدین کیا، جب رکوع سے سر اٹھایا تو رفع الیدین کیا۔ عبداللہ بن زبیر سے عطاء بن ابی رباح پوچھتے ہیں کہ میں نے سوال کیا آپ نے یہ رفع الیدین کیوں کیا؟ وہ فرماتے ہیں میں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے پیچھے نماز پڑھی۔ ابو بکر نماز شروع کرتے وقت رفع الیدین کرتے، رکوع جاتے رفع الیدین کرتے، رکوع سے سر اٹھاتے رفع الیدین کرتے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے سوال کرتے ہیں آپ رفع الیدین کیوں کرتے ہیں؟ ابو بکر صدیق کہتے ہیں صلیت خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے وقت، رکوع جاتے وقت، رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع الیدین کرتے تھے۔ اگر رسول اللہ نے رفع الیدین چھوڑی ہوتی، ابو بکر چھوڑ دیتے، ابو بکر چھوڑی ہوتی، عبداللہ بن زبیر چھوڑ دیتے، عبداللہ بن زبیر نے چھوڑی ہوتی، عطاء بن ابی رباح چھوڑ دیتے۔ اور عطاء بن ابی رباح انہوں نے نماز کہاں پڑھی؟ مکہ میں۔ مکہ میں نماز پڑھنے والے پڑھانے والے حضرت عبداللہ بن زبیر ہیں، اور عبداللہ بن زبیر نے نمازیں حضرت ابو بکر کے پیچھے پڑھی ہیں، اور ابو بکر نے نماز رسول اللہ کی وفات کے بعد اپنی دور خلافت میں مسجد نبوی مصلی رسول پر پڑھائی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمازیں پڑھی۔ اس حدیث کے راوی ثقہ ہیں۔ یہ سنن کبریٰ صفحہ 73 جلد 2 اس میں یہ حدیث موجود ہے۔ اسی طرح المہذب جو ہے فی اختصار سنن کبریٰ حافظ ذہبی کی، اس کی جو جلد 2 ہے صفحہ نمبر 49 ہے، اور رقم الحدیث 1493۔ امام بہقی، حافظ ذہبی اور ابن حجر نے اس کے رجال کو راویوں کو ثقہ قرار دیا ہے۔ اور اسی طرح التلخیص الحبیر میں حافظ ابن حجر جلد اول صفحہ نمبر 219 پر لکھتے ہیں وقال رجالہ ثقات، اس کے راوی ثقہ ہیں۔ حنفیوں کو یہ روایت بڑی دکھتی ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں اس روایت کا ذرا تعارف کروا دوں۔ محمد بن عبداللہ ابو عبداللہ صفار الزاہد یہ ثقہ ہے۔ وقال الذہبی فی الامام المحدث القدوہ، اور امام بہقی نے اس کو ثقہ قرار دیا ہے۔ سیر و اعلام النبلاء 15ویں جلد ہے صفحہ نمبر 433۔ ابو عبداللہ زاہد نے امام احمد بن حنبل کے فرزند ارجمند امام عبداللہ بن احمد سے مسند کبیر جو معروف ہے مسند احمد بن حنبل کے نام سے، اس کا سماع بھی کیا ہے۔ یہ سیر و اعلام النبلاء میں حوالہ موجود ہے۔ دوسرے راوی محمد بن اسماعیل السلمی ہے، امام نسائی، دارقطنی، الحاکم، ابو بکر الخلال، ابن حبان، امام بہقی، حافظ ذہبی، ابن حجر نے ان کو ثقہ قرار دیا ہے۔ تہذیب التہذیب حافظ ابن حجر کی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ محمد بن الفضل عارف سیاستہ کے مرکزی راوی ہیں۔ حافظ ذہبی فرماتے ہیں الحافظ الثبت الامام۔ اور اختلاط کے بعد، اب یہ اختلاط کی بات کرتے ہیں، اختلاط کے بعد ان سے کوئی منکر حدیث ظاہر نہیں ہوئی۔ یہ میزان الاعتدال کی جلد 4 ہے اور صفحہ نمبر 8 ہے۔ اور ابو اسماعیل سلمی نے ان کے پیچھے نماز پڑھی تو